बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اول خو چې کوم دی انسرټ کې لږ کار کوو که نه، بیا به چې کوم دی دغه ته وړو، بیا به کې فارمولې وکړو. صحیح ده. انشاءالله 2-3 ورځې کې به بیا کورس کلیر شي. صحیح ده. ما ته خو داسې څه دغه شانته کوي، چمک شانته کوي سترګو ته. هغه ګیټ لږ رابند کړه. برایټنس ټیک دی، بس دا دغه څیز دی، اوس ټیک دی دا. هنډرډ دی. صحیح. ها فرست اف آل خو ټیبل مونږ ویلو که نه. صحیح ده. ټیبل هم چې کوم دی په یو کلاس کې به سنګل واخلو، لشن کمپلیسټي به کېده. پرون چې کوم کار کړو که نه، هغه سره ویډیو کې ریپیټ کو. لیکچر که نه، لیکچر خو عامه خبره خو صرف به چې کوم دی لږ راوړو. مثال के तरफ सर डिज़ाइन है अगर हम ते पिक्चर रावाले या ऑटोकेट की डिज़ाइन तैयार को एप्पल यो प्रोग्राम की तैयार को अगर पिक्चर सेव कर दरा वाले को फल मतलब दी दाखले kan बस यो पिक्चर रावाला पदिया बेस की 2003 किदा फायदा है kana ची बिल्कुल संग ची एडिटिंग सॉफ्टवेयर द पिक्चर दा पागा ना आगे फिर फर्स्ट की बगी ये तो गोरा सही द पिक्चर स्टाइल है दूसरा सिर्फ किधर लग डिस्कस करूँ रिमूव बैकग्राउंड बस सके हाँ जी कल मिसाल के तरह दिल तक क्यों कलर देखे ना अब दिखा था मशीन ये तो गोरदा का कलर रहा है ये तो माँ खत्म है देखो ना बैकग्राउंड आगे तो बगूर फल कर रहा है ना करेक्शन जी कम दे ब्राइटनेस और कंट्रास्ट बदलेंगे चेंज को ये अलावा दे ना कलर दा कोई कुछ यार मिसाल के तरह माँ दे पिक्चर दा कलर रोका बल कलर रोका दे और ये हम दे ब्राइटनेस वाला चीज़ में सेवा की दसों सर से इफेक्ट्स नहीं तो बोला ना इफेक्ट्स भी अप्लाई किए हाँ बिया जल्दी बॉर्डर मॉडर सुन पकड़ वाले ट्राई कर इंसर्ट क्लिप आर्ट पे क्लिप आर्ट को जोड़ चीज़ दे फिर पहले व्यू को तो ये ना वो पिक्चर रही इस तरह ठीक है उधर सर जल्दी क्या ओबल चीज़ दे शेप्स को जोड़ खबर है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ठीक है स्मार्ट आर्ट पे ठीक है पर ये आप इस स्मार्ट आर्ट ऑप्शन में नो मिसाल के तौर पर जमूंगा कम शीट चाहिए ना कम वर्कबुक चाहिए मिसाल के पारे की मुंगता दिस ये डायग्राम ज़रूरत थी लेकिन मिसाल के तौर पर जो कैटेगरीज या नोट से रिप्रेजेंट को मका ना अगर हमारे में स्मार्ट आर्ट में यूज़ को लेकिन मिसाल के तौर पर मका ना कि डेव डिज़ाइन वाला साइकिल वाला सही है पदी की वजह से कोई हम दोनों चीज़ प्रोसेस देखा ना आगे बाकी गैस निकालने चीज़ प्रोसेस में देता लाड़ो देता लाड़ो टेक्स्ट बदलती गुली हूँ ठीक है और स्मार्ट आर्ट के नूरूम डिज़ाइन हुई मुख्तलिफ डिज़ाइन हुई या मुंगे स्क्रीनशॉट सर पर उसको हाँ संख्या बल पर बगैर द वीडियो में डिस्कस करूँ ना बस पर वीडियो की राशि पदे द एक्सेल पत्र माने हम कम दे द पड़े स्टाफ ना या पड़े स्टाफ माने एकदम पटाप माने स्क्रीन पटाप कम सॉफ्टवेयर पर किदा ना मुझसे कोई इशू पिक्चर इशू द एक्सेल ने अलावा जो से मका ना स्क्रीनशॉट होगा स्क्रीन क्लिपिंग होगा ठीक है दा बदन करसे जी मुंगला ऑप्शन रहा कि मुंग कमी एरिया ना सका बोल इशू हां नागा एरिया बजो सेलेक्ट कम जो से में दी टूल एरिया ना सका होगा जो है सो में जिद्दा देना मका और मिसाल के तौर पर योबल सॉफ्टवेयर है स्क्रीन में फैन को लाओ या बल को लाओ डा को लाओ देगा ना बदल दे के रखल में क्लिपिंग नो स्क्रीन क्लिपिंग दे कम डेस्कटॉप चीज़ देने में ज़्यादा पिक्चर आ रहा वाला वो योबल सॉफ्टवेयर देखना था क्या पिक्चर रहा है इसको ठीक है दा मुंग तक कल ना कल दे ज़रूरत थी ठीक है क्लिपिंग यो क्लिपिंग तरीके का यो जिसमें दा तरीके का बड़ा एक है ठीक है बस पटा पानी कम सॉफ्टवेयर देखना वो पिक्चर हुआ है नेक्स्ट हमने कॉलम कॉलम चार्ट जल्दी के लिखा लेंगे कॉलम चार्ट आर यूज्ड टू कंपेयर वैल्यूज अक्रॉस कैटेगरीज उन सर से कैटेगरीज ठीक है आगे हम इसके हमने मूव वैल्यू कंपेयर करो मिसाल के तौर पर हम सर एक कंपनी दा बल पर कम एग्जांपल में करो आगे सेल्स ठीक था और आगे खपल सेल्स सके
یا کوم منافع چې دي یا نور څه دي که نه هغه په چارټ سره ځای راول غواړي بیا نه اوس زه په دې ویډیو کې لږ دغه کوم چې دا څه طریقې کار کوي دې سره مونږ څه اگزامپل کړو باټا شوز که نه باټا شوز والا دی هغه چې کوم دی خپلې خلکو ته څه وایي سنټري دي نه هغې سنټر دی مثال کې طرف پېښور کې دی بټخیله کې دی ٹھیک ده او دلته کې د میاشتو د هغوی سیلز دي یار چې د دونه سیلز یې کړي ټھیک ده دې ته به موږ ولیکو سینټرز که نه ها او د دې کې به څه کړو جن من او دغه به ولیکو ټھیک ده مې پورې راغلم باټا شوز خوانه ته دا خواته یې لیکل دی ډیلیټ پېښور چې کوم دی مثال کې طرف پر هغه چې کوم دی د 10,000 روپو څه کړی سیل کړی یا داسې بټخیله کې چې کوم کس دی هغه چې کوم دی 5,000 کړی په جنوري کې ټیک ده فبروري کې دونه کړی سیلز یا آیټمز هم کمپیر کولی شي دونه آیټمز دوی خرڅ کړي دي 900 500 600 په مې کې کوم دی مارکیټ ډاون شوی 100 بس نو په مخه راځي په دې ریکارډینګ کې په مخه دا میسج راځي ها اوس ویم چې دا په کالم چارټ باندې ریپرزینټ کوم د ټول نو لمبه طریقې کار دی چې دا مونږ سلیکټ کوو کومه ډیټا څونه دي نه مې سلیکټ کړم ډیټا سلیکټ وکړم او دلته کې راغلم سم کالم نو بیا دلته کې د کالم 2D کالم واړی 3D کالم واړی یو ډیزاین به چې کوم دی سلیکټ کړو سلندر واړی پیرامید واړی ما په کې دا یو واسه دا یو ډیزاین نو زموږ سره خیا مونږ ته دی چې د زیرو نه سٹارټ شوی دی دا د آیټم زړه حساب دی نه دلته کې څه لیکلې سیریز لیکلې کنه په کار چې دا لمبه کالم راوخلی سره واخلي نو چې کله زموږ سره دلته کې څه ویډیو میسنګ دا به دا پاټ کوي کله زه داسې کوم د بټخیلو د پېښور برابر دی د بټخیلو کې پېښور کې په اوس دلته کې دا 1 2 3 راغستی که نه که د دې پسې دلته کې دا بره کوم دا ډېټه څه کوم ساري کنټرول زد ها په ګراف سره موږ څوک د فرست سیکنډ تھرډ او د منت دغه وکړو ریپرزنټیشن وکړو چې دا په دې طریقې کار باندې کېږي بیا د دې چې کوم ډیزاین دی هغه چې کولی شي چې د دې نه چارټ سټایل دی دا سټایل پې لګي دا سټایل پې لګي ها مو چارټ هم کړو چې مو چارټ د څه لپاره استعمالېږي چې نیکسټ چې کوم دی یو شیټ دی نوی شیټ دی یا زوړ شیټ دی شیټ 2 د شیټ 3 ته وړی که نوي شیټ ته وړی ها چارټ لے آؤٹ چې کوم دی دې نه چینج کېږي لے آؤٹ وي مختلف قسم لے آؤٹ دي کنه خلک وایي نمبرز په دې باندې پاس ولیکه بیا څنګه سره د سلیکټ ډیټا اپشن دی سلیکټ ډیټا اپشن څه پر استعمالېږي کلیر کنه کله په دې باندې دغه راغلی کنه چارټ کم خپل بار چې دا راغلی کلیر وګو یاره کلیر به شي دا هم ډسکس کوله چې مثال کې تر ما یو چارټ انسرټ کوو کنه کالم چارټ انسرټ دی نه دې ته زه اوس وایم چې د دې نه پس دی ویډیو دا واخلي کنه نو په دې به کلیک کوم سلیکټ ډیټا وته وم صحیح نه د دې نه څه کوم ډیټا سلیکټ کوم اسی ٹھیک شو بیا به یو لاین میسنګ دی بیا به څه کوي اخستل کې بیا ودا وم اوکې بیا دلته کې څه کولای شم هغه ټول ډیټیل راغله چې دا سیریز 1 څخه ایډیټ کا صحیح ده نیم چې کوم دی هغه زم چې سیریز 1 نیم سره دا دی صحیح کینسل د دې پروز شو اوکې شو دلته کې سیریز 1 راځي کنه دا مطلب سره یو لاین خالی دی صحیح شو کالم چارټ بیا نیکسټ دی
چې ویډیو د 20 نه سیوانه شي په دې زوړ کار کې صحیح ده بیا لاین چارټ په دې ویډیو کې راځي سر دې ویډیو ریکارډ کوم صحیح लाइन चार्ट वर सर बार यूज को पता याद दे लाइन चार्ट में लास्ट प्रोडक्ट शो या फिर دا ټول دا جوړ एग्जांपल له خو دا کې لاین چارت بوله راوخنو لاین چارت یو قسم هر قسم چې غواړی دا به سلیکټ کړئ ٹھیک ده مې دا ډیټا سلیکټ کړه ډیټا کومه ده ډیټا ان کې بس جی پلاین باندې ریپرزینټ لاین باندې سیم چې کوم دي دا نور چارټس ٹھیک 5 موږ ټوټل لپاره استعمالو غواړو لیکن مثال کې در ما سره ټوټل سیلز نو ټوټل چې مثال کې در موږ چې د پېښور په کې څونه کنټریبیوشن دی په ټوټل سیلز کې کنه او دا په کې څونه کنټریبیوشن دی هغه چې موږ ریپرزینټ کوو چاته نو هغه د سیکو اټو سم به یوز کو کنه آسان دی لپاره انټر دا ټوټل سیلز راغله ٹھیک ہے انسرٹ 5 دا دغه د 5 سټایل کو چې کوم یو سټایل نو دایم کو ا دې ته مې ډیټا سلیکټ کړه ډیټا کوم ده کم بیا ته ما سره کم سلیکټ کو دا کنټرول دین سره دا کالم دی کنه دا بشاور دی دا ځوان سلیکټ کوم او سره چې کوم ټوټل میسنګ بګې دی کنه خیر itu gue yuk gini sih control Z وروسته ډیټا خو سلیکټ کول خبر نه نه مې سلیکټ کوم ټوټل سیلز دا کالم مو سره سلیکټ سنټرز سلیکټ شو انسرټ 5 ٹھیک شو پېښور او دا د بټخیلي دا کنټریبیوشن دی په دې ټوټل سیلز ډیزاین سیم خبره بار چارټ چې کوم دی دا غوښتل دی صحیح اوس به لږ پته کې کار وکړو یو بل څه دا یو پکچر دی کنه یو پکچر تر راوستو او هغه کې کوم دی مثال کے طور پر ستا کوم ډیزاین چې وکنه السلام هغه ډیزاین چې کوم وتا چې کوم رسته او خیر په وی بی کې جوړ شوی دی کوم ډیزاین جوړ شوی د دې سره چې کوم دی پروګرامینګ لینګویج کوم دی بل سره څه کولای شي ایز سپلیمنٹ یوز کولای شي ایکسل سره نو اوس په دې ټینګ کې خو سره انسټال نه زموږ سره خیال دی او چې کله انسټال شي نو بیا بل دې کې تعالی اپشن درکې په دې کې نه نور څه جوړولای شي ٹھیک کوم چې انسټال دی یا وی بی یو لینګویج صحیح دی وی بی یو لینګویج صحیح دی چې کوم دی وی بی یو لینګویج دی یا چې کوم دی سی شارپ صحیح دی چې هغه سره انسټال شي په کمپیوټر باندې بیا موږ څه کولی شو لږ هټ کې کار کولی شو صحیح ده اوس به راځو د فارمولو له فارمولو کې ولا کار وکړو अब क्लियर कहूँगा ना नहीं तक मेरा वास फार्मूला जो डेट एंड टाइम की दो बराबर दी थी ना मैथ बराबर मैथ्स के लिए ईबीएस तो है कल मूंगा मिसाल के तौर पर एब्सोल्यूट मालूम है उस नंबर से ही एब्सोल्यूट पे जाएगा नो दागे पार मूंगा एबीएस फार्मूला इसको ठीक है एब्सोल्यूट बताओ लेकिन मिसाल के तौर पर जमा सारा 5 थे दे एब्सोल्यूट वैल्यू सी द गुना एब्सोल्यूट हो इसका एब्सोल्यूट से तो है दे यू इनसे लगा द 5 एब्सोल्यूट से सी 5 राजी ठीक है और द -5 एब्सोल्यूट से राजी 5 राजी चिकल साइन जी हमने आगे हमेशा बार पॉजिटिव ओके दाइम सर यो मैथमेटिकल टेक्निक्स थे ठीक है जो उसमें मची माता खपल कार की एबीएस एब्सोल्यूट फार्मूला पकार था ठीक है जो उसमें सीधा -5 मान सका एब्सोल्यूट वैल्यू मालूम है 5 ठीक है एब्सोल्यूट वैल्यू से हर से पॉजिटिव हो गई बल्ले एक खास सही है एक खास से खुदा के नमक की वजह से लोगों ये बल से भेज दो साइन सही है चलो मिसाल के तौर पर मात्र साइन फार्मूला जरूरत है एक्सेल के जो यूज कॉल वाला साइन सब तो साइन और cos वाले ट्राइगोनोमेट्रिक सही है जिसमें एंगल ले
او پاګه باندې کار کوم مثال کے طور پر یو سوی مچی د 90 انګل ساين سره دی دلته به فارموله وګورئ ساين صحیح ده او بیا به 90 وګورئ خو دلته کې شرط دی کنه چې په ایکسل کې چې کوم ساين او دا فنکشن مونږ یوز کوو کنه نو د دې چې دا کوم انګل دی کنه دا کوم انګل چې به داخلي دا به کوم یو انګل دی دا به ریډیان دی صحیح ده ها به ریډین کې واخلي صحیح ریډین یا ریډیان ما تلفظ دی نو هغه دا کوم انګل چې اخلي دی په څه کې اخلي ریډین کې اخلي مثال کے طور پر ریډین کې دا واغستې ویلیو 8 ساين اف 8 چې کوم دی د څه برابرۍ ته دی برابرۍ خدا کوم یو انګل 8 پسې دا به ریډین کې صحیح ها نو زه سوې مثال کے طور پر ساين اف 8 چې کوم دی دا زموږ سره پر ریل نمبر کې څه برابر دی ریل انګل کې څه برابر دی کوم ډیګری شي ډیګری کې څه برابر دی دا زموږ سره پر ریډین کې انسر راغی زه سوې چې دا ډیګری ته کنورټ کوم equal to angle and radian صحیح है बस पर गलत شوی اس په کوم and degrees ٹھیک شو ها په ډیګری کې به څنګه کو دا غیر پر ډیګری فارموله یوز کوي نو اوس هم چې دا ډیګری کنورټ نو انګل بوله په ریډین کول هغه سره دا دی کنه نو ساين اف 90 کوم دی تقریبا ف ساين اف د مساقستو ساين نو دا دی برابر دی صحیح ده ساين اف 0 همیشه پر 0 برابر دی کنه دا ویلو ته چې کولای شي ساين اف 0 سره برابر دی 0 برابر دی کنه دلته کې ته وګورم ساين اف ریډین انګل 0 چې کوم دی سره برابر دی د 0 په خپل برابر دی او چې کله مونږه 0 ویلو صحیح او داغه مونږه دغه واغستو په ډیګری کې واغستو ډیګری ته کنورټ کړه هغه به سره برابر 0 برابر دی او په لهل زموږ ټول کیلکولیشن به څه کړي په ریډین کې نو زموږ سره بدله فارموله مونږه ساتو چې کله مونږ ته په ریډین کې ضرورت وي داغه برابر ریډین فارموله یوز کوو چې کله مونږ ته په ډیګری کی ضرورت ہے ډیګری فارمولا یوز کرو ډیګری ته کنورټ کو हाँ देखो فارمولا با ارګومنت کم څه سیده ایکسپټ کړه به پس کې ایکسپټ کړه ریډینګ کې خو مونږ به کوم د خپل لاجیک سره بیا په ویډیو کې تم خپل ها خپل راړو مونږ به دا د فارمولا سره نوٹ ساتو چې مثال کے طور پر دا یو ویلیو ده دا پس کې ده 0 په دې کې کنه ریډینګ کې دوه سم چې دا ته واړو ډیګری ته کوم واړو کنه په ډیګری فارمولا باندې डिग्री अब 0 सही है द 0 रेडियन जी हमने हमेशा पर बराबरी 0 रेडियन हमेशा 0 बराबर ठीक है 0 डिग्री ये तो हो रहा ठीक है बस हमारा सर साइन अब 0 से बराबर दे 0 बराबर दे ठीक है तो कम गलती को डेटिंग के लगे इस्तेमाल को सही है कि द 0 मूंग दा गोवा कस्तो रेडियन वास्ते अगर 0 बराबर है फिर अभी आधा 0 जो हम डिग्री कन्वर्ट करेंगे पहले 0 बराबर है मुझे दायो कंक्लूजन रहा है कि रेडियन का एंगल पर रेडियन की कब डिग्री की कुछ आगे साइन पर हमेशा बराबर 0 बराबर 0 है और बस मिसाल के तौर पर उसी जमा पर रेडियन के लिए लगा 90 दे दैट वाज 90 रेडियन मुंग वाई जो बराबर है ठीक है अगर पर मुंग कम फार्मूला यूज करो रेडियंस सही है रेडियंस ऑफ 90 ठीक है रेडियन ऑफ 90 दे बराबर है और उस मिसाल के तौर पर जो मची मात मालूम का डिग्री ऑफ सा दे 90 सेम सही हाँ नेक्स्ट जंग सर दे चिकला मुंग तपकारी गना पाई बकारी जंग पाई मात वास पे की 5 वैल्यू बकार नो 3.4 आगा 3.3 5 वैल्यू मा मुंगडे मुद मैच ने वेले हो आगा वैल्यू जो जान तरवाला हम कने इक्वल टू कोई 5 सही ना और दा पाई जी हमने का जो यूज को मम दा फंक्शन जो यूज को ले हम ठीक है फलागे 5 शो नेक्स्ट हम सर दे मिसाल के तौर यूज दे द 5 पिक्टोरियल मु संग मालूम 5 देगा ना हां ना 5 पिक्टोरियल सर 5 लो 4 की जरा बरको दिशी बिया बजे हमने 3 की जरा बरको पिक्टोरियल मन कर चलता हां फर्स्ट की कर हां दे दस चीजों से मची दा मा सॉल्यूशन सही ना وقدينا مخكز ايكوال لكم كنا هذين ما نسر راشي 120 ده 5 pictorial ده برابر ده
120 का 120 हाँ नोज द पिक्टोरियल जो हमने अगर पर आप आसान एक्सेल ना आसानी अखलम ठीक है पिक्टोरियल आप पाइप रवाना माता 120 हाँ नेक्स्ट हम दे पावर इक्वल टू पावर पावर फंक्शन सर पर इसको debido अवल वन नंबर और गुजर स्वयं चाहिए मिसाल के तौर पर दादा मसरा 500 5 दे सीधे और दे 5 की पावर 2 माता मालूम का सीधे नो दादा के बोला सौर कम पावर और कम 5 की पावर 2 माता मालूम जरे से बराबर है ना बस जी 25 का ना 25 का ना पावर पावर में बूढ़ जनूर बिल्कुल सही है साइन मुक होगा ना जैसे कि हमने सेम खास दे cada postura खास बोलते गोली को ठीक था और दादा कम एंगल चाहिए था बसी reading रीडिंग की न मिसाल के तौर पर जो स्वयं ची 50 देगा ना दे माता डिग्री की मालूम करती दादा तुम सरा 50 ना हो साइन अब 0 तुम सरा 1 बराबर है सीधे ना ऑलरेडी चाहता आर चाहता पता कहां काज अब 0 1 बराबर है नो जो स्वयं काज अब 0 माता होगा सीधे खुदा बस कम वैल्यू ची दे आखिरी बस आखिरी reading और रीडियन हमेशा तो बार से कन्वर्ट को होता था डिग्री था नो जो स्वयं दा 0 से का अव्वल और reading de los ahora हाँ कंट्रोल टेल डाका ना टेल टाइम प्यान को जो मासर दा फार्मूला से की तकती ना रेडियन रेडियन हो डिग्री का ना डिग्री zero 0 0 डिग्री मालूम होगा बेसा का काके काज वाका सब का कंट्रोल टेल डावा कम का ना सर आओ इसको 1 का ना was the clear show अव्वल हम सब को कम आंसर जी कम रागे ना हम अव्वल डिग्री तम कन्वर्ट को डिग्री आगे में सब को काजू माउस में तुम सरा आंसर सरा के 1 रागे 0 आंसर दल दिया तो डिग्री अब 0 तुम 0 राशि वैल्यू में से रीडिंग द कन्वर्ट नो हां दामु बल रकम को बोली शो सन को बोली शो कंट्रोल टेल्डा जूम दोस्तों हम 45 एंगल ले ठीक है सही 45 डिग्री भी दोस्तों तो 45 डिग्री तो काज मालूम होगा 45 ना 90 को 90 काज मत ऑलरेडी पता चला 0 बराबर है काज ऑफ 90 इक्वल टू 0 नो काज ऑफ 90 जो मालूम था 90 तो सर पता की दे रेडियन की दे दब जो अवल से तो वाड़ो मा और डिग्री तो वाड़ो मा देला ची पबल दे रकम जरा को मगन दे वो लिस्ट लो को मच पा 5 के बोला जरा बर कम 5 180 बे डिवाइड कम ठीक है तो 5 जल्दी के रेटिंग की माला बकार देने 5 फंक्शन इस्तेमाल करो 5 फंक्शन इस्तेमाल होगा ना जल्दी की वैल्यू सर 3 फाइंड आगा वैल्यू बरा ठीक है ना और पे 181 डिवाइड कम डालेगा ना सॉरी 90 डिग्री में हम देसो कड़ा 5 के मूल्य जरा बरको मुद्दा बस तो ओड जूम का दामुंगा दा कैलकुलेशन गलत हो गई कंट्रोल टेल चिकला मुंगा डिग्री ना दादुं सर डिग्री दामुंगा का ताड़ो रीडियन ताड़ो ना नो डिग्री मुंगा दा 180 डिवाइड बाय 5 को सीधे दा का पार गलत से सिर्फ वन 180 डिवाइड बाय 5 कंट्रोल टेल दा आंसर बराबर दा का सिस बो गोरे दिल दा बराबर है डिग्री तस रिटर्न संग चेंज की खुदा सब फार्मूले देने सही बदी के मुंग मखी सब फार्मूले कड़ी में मैथ्स पर की का दगा मूव है ना दा cos sin टेंजेंट को मालूम हो रहा है ना cos sin टेंजेंट को रिलेशन थी वो दागे चिकम इनवर्स थी ना दल के दूसरा थी आर्क cos मानी औ पा आर्क sin मानी औ पदी बनी थी ना यही बता राजी दी ए cos सही ना ये मतलब सर इनवर्स cos इनवर्स या आज हमने आर्क cos होता है ठीक है ना बदी बनी मालूम की हाँ दादुं सर हाइपरबोलिक cos कल मंगा मालूम होगा हाइपरबोलिक के लिए और दले पमेज के उस दे सही ना उस मादा का फार्मूला ना दे हाइपरबोलिक संग पा मिनोवली संग मालूम है खुदल तक मालूम है ना निदिश मालूम है दादुं सर ए cos h थे सही ना मतलब दाले का ना चे
cos inverse hyperbolic صحیح ده cos inverse hyperbolic او دا a چې دی د دې مطلب سره دا موږ دې یوز کولی r کوم یوز کولی r cos hyperbolic چې کله موږ داسې پکاري دا غیر پر دا فارموله استعمالو صحیح ده دې کې ځینې فارمولې چې هغه ماته نه دي لکه د اګریګیټ ته چې ما نه یوز کړی صحیح ده دا स्टफ डेटाबेस में रिटर्न इन एग्रीगेट इन द लिस्ट ऑफ डेटाबेस का जाने दो एसाइन बस इनवर्स ऑफ साइन में पार उसको और एसाइन एच कम हुआ मां एसाइन एच पर सर बारिश हाइपरबोलिक इनवर्स सही ना और एटेंज इनवर्स ऑफ टेंज आगे तो जो कोटेंजेंट बताओ हां और देखिए एटेंजेंट 2 I don't know कि एटेंजेंट 2 से बारिश माली उस जीने फार्मूले जिदा प्रकार से से के देखिए ठीक है सेलिंग ने सर पर यूज की सेलिंग मुंगा जी हमने राउंडिंग का पार इस्तेमाल ठीक है राउंडिंग पे जाएंगे ना अशारी ना बस आगे आउटम जिदा राउंड का जल्दी के तथा खैर राउंड नंबर अप टू नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ सिग्निफिकेंस जी यो नंबर दे दा मसर सका सॉरी जल्दी के मसा यो नंबर देगा ना दगा ना को ये मैंने फॉर्मूले प्ले शे पे और तक मसला जोड़ेगी दा नंबर जो जिदा राउंड का ठीक है दा दा मसला कर ठीक है और दी तरह लंदे जदी के राउंड भी लोरा वाला मैं देना बज गम दे पत्रिका कारू को एक्सेल पत्रिका कार सही कम को एक्सेल मूल के लिखू ना नंबर वो सेलेक्ट कम नंबर से दे दे नेक्स्ट कम दे में significance so in super dilat ci rounding हे ना ci era drive in super rounding का ठीक है नो सेव को 6 राउंड को ठीक है राउंड द पार यो सेलिंग फार्मूला ना दिस इज लेकिन ऊरिंग दी चल मंगो ये राउंडिंग दोगी काज द पार छी और काज एच बस छी हाइपरबोलिक काज द पार बची ना और डिग्री आपको मंगो को इवन बस के दे बज हम दे राउंडिंग कई नियरेस्ट इवन नंबर था ठीक है और एक्सपोनेंट खर्च होएगा ना पावर था जिला के यो हो तुम सर सरी यो तुम सर ई पावर फंक्शन है ना पावर फंक्शन दगर पार यो तुम सर अगबल ई वाला खबरी स्मॉल ई वाला खबरी ना दी जी कंप्यूटर की तरह हां दाजी तो पकड़ बन यूज की माला मैथ्स मान मैथ्स यार सवे बिया वजह क्लियर छे दा फैक्टोरियल ने फेक डबल जी कम दे दी गल करे डबल फैक्टोरियल ऑफ ए नंबर ठीक है जल्दी फ्लोर था इसलिए गले नियरेस्ट मल्टीपल्स ऑफ सिग्निफिकेंस डब पकड़ बैठ रहे हैं दा वाज सर इंटीजर था राउंडिंग की हो इंटीजर था राउंडिंग की एंड के चिकम जरूरी हम कड़ी दा लाग फंक्शन दे ट्राई बे के लाग दे नंबर बोलो और को आगे बता के बसरा बोली लाग बरा बोली लाग 10 ताले पति टूल पर में के फिर इनसे वाली का वीडियो बड़ी कमाने ने पास हां बिल्कुल और आसान तरीके करता रहेगा ना दा नोट कोल परिस नामो तो तलक सदलो नहीं जेगन ता वयम सही ना दा चल के दा पाए हुमगा रेडी को ना पावर मको प्रोडक्ट मुं कळेगा ना प्रोडक्ट है क्वेश्चन बस के ये उस क्वेश्चन पर मालूम है ठीक है क्वेश्चन पे जाए गालिबन छे चिकन मुं तकसीम को ना नो यो नंबर यो डिवाइजर यो क्वेश्चन चिकम बरे चिकम इंसरा दी लेकिन मिसाल के तौर पर 25 देखना 25 डिवाइड बाय 5 है ना 5 जार सर जी 25 रजी में 5 पे डिवाइजर दे वाला बल 5 चिकम बर राशि पर कम ची डिवाइड की ना आंसर से क्वेश्चन के गालिबन जल्दी से वो सिर्फ अप्लाई को लिमिट्स फार्मूले दी रेडियंस हम ऑलरेडी को रैंड बस के लोग ना भाई रैंडम नंबर रखे जीरो रैंडम नंबर पर आ गया मुंगे चल मिसाल कर देख ना 50 पर माली रैंडम नंबर रखा रेंज बिटवीन बस के तुम सर अडवांस बोल को मिसाल कर 5 और 10 राउंड बिया का राउंड दे सीधे जल्दी के साथ सखोल वाला सीधा मुंह कर दिया लड़ी सी ना साइन और साइन एस स्क्वायर रूट को बच के स्क्वायर रूट रो बच के ना सम कड़ेगा ना सम एफ हम कड़े ठीक है पर सम एफ की तुम सर सम एफ एस की दा फर्क है सर दोनों या सर ठीक है कि अलते की सम एफ की बमु सो कोई क्राइटेरिया बमु सर कंडीशन बसाओ यो कंडीशन बोलते पर सम एफ सिर्फ ट्राई का बखवालवाने तो कि सिर्फ कंडीशन बदम करते यो न जात की दिशा वकी दिशा ठीक है सम ऑफ प्रोडक्ट विचारता यूज करे डीएनडी की सम ऑफ प्रोडक्ट मुंग बदी ते सब को
زمونږ سره به یو ویډیو راولو صحیح ده داسې یو ویډیو به زه پرزنټ کوم چې د دې اول ضرب راوباسم صحیح ده ویډیو به توښیم د دې اول ضرب راوباسه او بیا د هغه ضربونو چې کوم دی څه هغه ټول جمع کومه صحیح صحیح ده د هغې لپاره به دغه یوز کوم سم ایس کیو نه دی دا سم ایس کیو سره لپاره یوز کېږي زمونږ سره یو نمبر ولا موږ ورکو که نه return the sum of the squares of the argument کوم یو نمبر چې ولا موږ ورکو کنه هغه ول سکوير کی ٹھیک ده او بیا به سم کی لکه دلته کې اوس دا 90 دی سوري دا 50 دی حدیث کې 50 او دا 5 دی دا ځوانه سم کا خو ولې څنګه د دې 50 هم چې کوم دی ول سکوير واخله او دا 5 هم سکوير واخله دا به چرته په میث کې تا د راځي سي دی مخیره نو سم فارمولا سره sum SQ number 1 sorry 50 number 5 دا number 2 دا دی دا زموږ سره مکمل رینج هم کې د شکامه یوازې نه هغه کولن پکې موږ لګوري شو صحیح د دې ځوانو سره راوي ستو بس کو صحیح بس کو ها او دوه سبا کې نشته خو بس کوم دی په خپل باندې لګي ګوره نور اکثر کې دیګو سني دلته کې دا یو فارمولې دی فاینانشل صحیح ده د فاینانشل له فاینانشل سره تعلق ساتي چې کم ټیچر په فاینانشل کې پی ایچ ډی می ایچ ډی کړي او پویږي په فاینانشل باندې کنه نو پویږي نو صحیح د فاینانشل صحیح کم زمونږ د میث ریلیټډ کم چې ما یوز کړی اوس ورګنه هغه ماته وړي میث ریلیټډ دی دا ګوره اوس انجینیرینګ سایډ دی کنه اوس په دې باندې زه لګوا زما ذهن په کار نه کوي چې معنی دی ویل چې دا فارمولې سره یوز کیږي چې کوم سيزونه موږ یوز کړو نه غوډه کیږي دي مختلف دي کنه ته خپل طریقې کار د ځخمه طریقې کار دا دی چې یو فنکشن از دکې نه غته وره شي هغه دا اوس مثلا ټیکس فارمولا ده کنه دا کلین ماډو کتل نه دی مخکې کنه دې ته مونږ وره کنه سوي remove all non-printable characters from text صحیح ده کوم non-printable characters یې پرنٹ کیږي نه وسه کی او دې ریموو به کی صحیح ده نو دې ډیټیل سره وګورئ دا فارمولې دونه ګران نه دي بس به وها